फैसला साजों ने ये कुछ किया, ठीक है। अगर तो हम देखें ना, दो भाई हैं, अगर वो मिलकर बैठेंगे बात करेंगे तो गुफ्तगू से कोई ना कोई बात अच्छी निकलेगी, ठीक है। अच्छा, उनके ऊपर सियासत की पाबंदी लगाई गई। फिर आगे जाके पाकिस्तान के आपको पता है किस तरह के वज़राए आज़म के साथ जो कुछ होता रहा, ठीक। लियाकत अली खान शाह उनकी असैसिनेशन हुई, उसके बाद आगे निज़ामुद्दीन, ख्वाजा निज़ामुद्दीन साहब, उसके बाद मोहम्मद अली बोगरा आए, फिर चौधरी मोहम्मद अली आए, फिर हुसैन सोहरावर्दी आए, फिर उसके बाद आए आई चंडीगढ़। तो इन सब के दौरान जब ये आखिर में आ रहे थे 1958 में, तब कह लें हमारा जो पहला आइन बना 1955 में, उस आइन के तहत ये इलेक्शन नहीं करवा सके, 3-4 वज़ीर आज़म बदले। उन वज़राए आज़म के बदलने के दौरान मुल्की हालात जो उसको कह लें वजह बनाकर पहली मार्शल लॉ लगाई गई मुल्क में 1958 में। फिर क्या हुआ, अयूब खां और मोहतरमा फातिमा जना, इनके इलेक्शन हुए दोनों ममालिक, दोनों साइड पे, मशरकी और मगरबी साइड पे। फातिमा जना साहबा के बेहतरीन जलसे थे, अच्छे जलसे थे, वो इलेक्शन जीत रहे, लेकिन एक भरपूर धांधली से वो इलेक्शन मुनक्कद करवाया गया और जनाब सदर अयूब खान साहब जीत गए। उस बात को भी बंगालियों ने अपनी तौहीन समझा कि जी हमारे वोट को वो इज्जत नहीं दी गई, क्योंकि हर जगह तो वो जीत रहे थे। एक वक्त वो भी आ गया था कि 1 यूनिट कायम कर दिया गया 1955 में, मशरकी पाकिस्तान और मगरबी पाकिस्तान दोनों की सीटें बराबर कर दी गई अक्सरियत को अक़लियत में बदलने के लिए। एक तरीके है ना, सियासतदान मिलके एस्टेब्लिशमेंट के साथ 2 नंबरियों के तरीके ढूंढते रहते हैं, हम सियासतदान इस्तेमाल होते रहे इनके हाथों। अच्छा, फिर क्या हुआ, वो बीबी फातिमा जना, आपको पता है कि जिस तरह उनकी इलेक्शन मुहिम के दौरान ये जो आप आज नाम नहाद मुस्लिम लीगी है, जो खुद को उनके वारिस कहते हैं, उनके इंतखाबी निशान को कुत्तों के गले में डाल के घुमाते बनाते थे, आज उनके वारिस बने बैठे हैं। ये इन्होंने उनके साथ हालत की थी। ये वही सोच है, ये वही सोच आज तक चली आ रही है। वहाँ से 2 सोचों की इब्तिदा शुरू हुई थी। अच्छा, फिर क्या हुआ, फिर आप चले जाएँ कि 1955 में वो खामोश हो गए, उन्होंने कोई जंग में हिस्सा नहीं लिया उस तरह से जिस तरह से लेना चाहिए था। ना इंडिया ने उधर महाज खोला, बल्कि वही उसी महरूमी जो उनकी थी वहीं से इंडिया ने फ़ायदा उठाया। इंडिया ने उनसे उनकी लीडरशिप तक मैसेज भेजा कि देख लें जी हमने कुछ नहीं किया आपके लिए, हालांकि आप इधर निहत्ता पड़े हुए थे। अच्छा, वो भी एक महरूमी। तो फिर क्या हुआ, उसके बाद भट्टो साहब ने 1969 में जो 1 यूनिट रूल लगा दिया तो उसको ख़त्म किया। तारीख़ पाकिस्तान में आज तक जो हम सुनते आए हैं कि एक ऐसा इलेक्शन हुआ है जो सबसे फेयर था, वो था 1970 का, सॉरी। अच्छा, 1970 में वो जीत गए 167 नशिस्तें और पीपल्स पार्टी जीती 86। तो एक जो बंदा 167 सीटें जीत गया था, 67 सीटें, 86 वाले ने कहा जी मैं अपोजिशन में नहीं बैठूँगा, फिर आइनी बहरान पैदा हो गया। तो उसके नतीजे में आपके सामने है, फिर आर्मी एक्शन हुआ और आर्मी एक्शन के नतीजे में हमारा जो एक मुल्क था जो 2 कौमी नज़रिए पे हमने हासिल किया था। 2 कौमी नज़रिया ऐसा नज़रिया था कि 2 कौमें, एक काफर एक मुसलमान, एक काफर और मुसलमान। काफर से हमने मुसलमान मुल्क छीना था अपना, और बाद में मुसलमानों में भी वो तफरीक हमने कर दी, उसमें भी हमने एक सरहद खींच दी। तो अब आप खुद देख लें इसके अवामल क्या थे। मैंने जो पढ़ा है, मैंने जो सुना है, मैंने जो अपने बड़ों से भी सुना है, जो भी हिस्ट्री देखी है, उसके मुताबिक तो उनकी तरफ से भी होंगे कुछ ऐसे अवामल, ठीक है। शेख मुजीबुर रहमान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो इक़्तिदार में तो यही रहे हैं जी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो, इन दोनों के दरमियान जंग तो थी, इक़्तिदार मिला। जैसे मैंने पहले सवाल किया, सवाल वही है, इन दोनों में से सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको हुआ? जो ज़ाहरी तौर पर देखा जाए तो ये इस मुल्क का वज़ीर आज़म, उस मुल्क का वज़ीर आज़म तो बन गए, लेकिन सही मायनों में फ़ायदा किसको हुआ? सियासत बड़ी बुरी और बड़ी डर्टी गेम है। अगर अगर आपने मफाद के लिए इस्तेमाल करेंगे, अगर तो कौम के लिए देखें तो ये खिदमत खलक है। अगर आप इसको इस तनाज़र से देखते हैं सवाल को कि फ़ायदा किसको हुआ, पहला फ़ायदा ये हुआ कि दोनों ही वज़ीर आज़म बन गए, लेकिन नुकसान ये हुआ दोनों की असैसिनेशन हुई। एक को हैंग कर दिया गया और एक को शूट कर दिया गया, दोनों का अंजाम अच्छा नहीं हुआ। लेकिन मजमूई तौर पर मेरे मुल्क पाकिस्तान का नुकसान हुआ। हम जो इस्लाम के नाम पे एक मुल्क बना था, उसके 2 टुकड़े कर दिए गए, और ऐसे 2 टुकड़े कर दिए गए कि जिसको आज भी हम मिस करते हैं। ये तो है। बांग्लादेश उस वक्त अक्सर सैलाब में डूबा रहता था, और सैलाब की वजह से यहाँ वहाँ के लोग जो थे वो ख़ुद भी परेशान थे,
اور یہاں سے پیسہ وہاں پہ بھی جاتا تھا. ظاہر سی بات ہے ہمارے ملک کا حصہ تھے تو ہم نے ان کی حفاظت بھی کرنی ہے اور حفاظت کے اوپر جو اخراجات ہوں گے وہ بھی کرنے ہیں. تو جب پاکستان الگ ہو گیا, بنگلہ دیش الگ بن گیا, دونوں نے ظاہر سی بات ہے پھر ایک دوڑ لگائی ہوگی ترقی کی. بنگلہ دیش ترقی میں کہاں کھڑا ہے اور پاکستان کہاں پہ؟ سر سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جو ریاست ہوتی ہے وہ عوام کی ماں ہوتی ہے. جی جی. اگر کوئی بنگلہ دیش اگر کوئی ریونیو جنریٹ کرتا ہے تو وہ مرکز کے پاس آتا تھا. جی جی. وہ لگاتے تھے, چاہے اپنے پہ لگائیں چاہے ان پہ لگائیں. ظاہری بات اگر ایک ملک ہے تو اس کو آپ نے پالنا بھی تو ہے کہ نہیں. ان کے بھی مقولے مشہور ہیں. وہ کہتے تھے ہمیں اسلام آباد کی سڑکوں سے پٹسن کی بدبو آتی ہے, پٹسن وہ پیدا کرتے تھے. ان کا یہ بلیم تھا کہ ہماری جو ریونیو ہے وہ اسلام آباد کے اوپر اور پنجاب کے اوپر ادھر ادھر سارا لگایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, لیکن زیادہ ذمہ داری میں سمجھتا ہوں, میں زیادہ ذمہ داری فکس کرتا ہوں ان لوگوں پہ جو گورنمنٹ میں تھے. اور گورنمنٹ میں کون تھا؟ مغربی پاکستان والے رہے ہیں نا. مشرقی پاکستان والے وہ حسین شاہی سہروردی, ان کو ایک بار موقع دیا گیا تھا. جب مارشل لا لگائی گئی تو پھر کیا ہوا؟ ان کو گرفتار کیا گیا. ان کو گرفتار کر کے مشروط طور پہ رہائی دی گئی اور پھر لندن, اور لندن سے بیروت وہ گئے. وہیں پہ ان کا متنازع کیا لے کے موت ہوئی. آج تک بنگلہ دیش میں اس کو قتل صبر کیا جاتا. تو یہ ساری باتیں ہیں. اس میں جب آپ کی کوئی کمزوری ہوتی ہے نا ملک کی, آپ کے گھر کی, فیملی کی, دوستوں میں آپ کی, تو پھر جو دشمن ہوتا ہے وہ اس کو ہوا دیتا, ہوا دے کے اس کو بڑھاتا. اس کو پھر آپ نے سوال کیا کہ آج ہم کہاں کھڑے ہیں معاشی طور پر, وہ کہاں کھڑے ہیں. آپ دیکھ لیں ہم کہاں کھڑے ہیں. آپ مجھ سے زیادہ باخبر ہیں اس بارے میں. ہم تو سری لنکا کے قریب پہنچ گئے. کسی بھی ملک کی اگر آپ نے معاشی صورتحال دیکھنی ہے تو اس کی کرنسی دیکھ لیں. ہمارا 260-70 روپے بھی آج ڈالر پہ نہیں مل رہا. 260-70 کا روپے کا ایک ڈالر نہیں مل رہا ہمیں اوپن مارکیٹ میں. اور ان کا جو ڈالر ہے 102 پہ, 102 روپے کا ٹکا ان کا ایک ڈالر کے برابر. ٹھیک ہے, ان کی جی ڈی پی جو ہے وہ ہم سے بہتر ہے. ہماری جی ڈی پی کا پلے ککھ نہیں ہے. ان کی میں دیکھ رہا تھا ان کے فارم جو ان کے جو نیشنل ریزرو ہے وہ تقریباً 48 ارب ڈالر ہے. ہمارے 7 ارب ڈالر ہے, اور وہ بھی مانگے تانگے کے. نیکسٹ منتھ ہم سکوک بانڈس کی مد میں دے رہے ہیں تو پیچھے 6 ارب ڈالر رہ جائیں گے. وہ بھی ایک کہہ لیں ارب مال, دونوں ارب مالک کے ہیں. وہ جب مرضی لے جائیں تو ہم ڈیفالٹ ہی ڈیفالٹ. آپ خود کمپیئر کر لیں. ہم نے کیا کیا کرونا کے دوران, ہماری جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے وہ اوپر گئی ہے. جو پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی ان کی سیاسی بصیرت اس میں کام آئی, ان کی معاشی بصیرت اس میں کام آئی. انہوں نے اپنی جتنی بھی عقل سے استعمال کر سکتے تھے کام کیا انہوں نے. اور اس کے دوران آپ کی فیصل آباد کی جتنی بھی انڈسٹریز وہ چل پڑی. لیکن اب حالات کیا؟ اب دیکھیں کہ انہوں نے, نکموں نے, نلیکوں نے آگے کیا کیا. آپ خود فیصلہ کر لیں. یہ ترقی جو ہوئی ہے بنگلہ دیش میں اگر ہم بات کریں تو پاکستان کی بے شمار انڈسٹری جو ہے وہاں پہ موو ہو چکی ہیں. وہ بے شمار چیزیں بنانے میں بہت آگے نکل چکا ہے. اور اگر خدمت کی بات کر لیں, سروسز کی بات کر لیں تو بنگلہ دیش کا نمبر کہہ لیں کہ ٹاپ 5 میں پوری دنیا میں اپنی سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں. خاص طور پہ لیبر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, ان کی لیبر سستی ہے. ان کے ملک کے اندر جو چیزیں بنتی ہیں وہ کاسٹ بہت کم ہے. بہت ساری ملٹی نیشنل کمپنیز وہاں پہ جا کے ڈیرے جما لیے ہیں. تو جو ترقی کی ہے بنگلہ دیش نے, اس کے پیچھے فرق کیا ہے اور پاکستان کی ترقی میں؟ سر سب سے پہلے تو لیونگ سٹائل دیکھا جاتا ہے. ترقی تو میں آپ کو بتاتا ہوں, لیونگ سٹائل دیکھا جاتا ہے. دیکھیں کہ ان کی پر کیپٹا آمدنی ان کی $2500 ہے سالانہ پر کیپٹا. انڈیا اعلیٰ ایک ہم دونوں سے اچھا صبر کیا جاتا ہے, لیکن وہ ان کی ہے $2270 اور ہماری 1500. آپ خود اندازہ کر لیں کہ وہ ہم سے کتنا آگے چلے گئے. اب آپ کہیں کہ وہ آگے کیوں گئے؟ آگے گئے ادھر زرداری نہیں ہے, ادھر نواز شریف نہیں ہے, ادھر یہ پی ڈی ایم نہیں ہے, 11 جماعتیں نہیں ہیں جن کی 11 جماعتیں اور ہر لیڈر کا علیحدہ علیحدہ طریقہ کرپشن کرنے کا. یہ منحوس پارٹیاں ادھر نہیں ہیں, اس طرح کا طریقہ واردات ادھر نہیں ہے. جب آپ ملک سے مخلص ہو جائیں گے تو سارا کچھ ٹھیک ہو جاتا. تو پاکستان اس سے مزید تنزلی کی طرف جائے گا یا ترقی کے امکانات ہیں؟ نہیں, میں نے ہمیشہ پازیٹیو بات کی ہے. انشاءاللہ پاکستان میں آپ آنے والے وقت میں تبدیلی دیکھیں گے انشاءاللہ, کیونکہ ایک آواز اٹھ چکی ہے, ایک ہوا چل چکی ہے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آنے والا وقت پاکستان کے لیے روشن مستقبل لے کے آئے.